सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने एहतजाजन इस्तीफ़ा देना शुरू कर दिया है और इब्तिदा हुई है 2 जजेस से। ये सारा आपने सोशल मीडिया के ऊपर टेलीविजन पर देख लिया कि 2 जजेस इस वक्त मुस्ताफ़ी हो चुके हैं, लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्या और जजेस भी आएंगे? क्या सुप्रीम कोर्ट के दीगर जजेस भी फॉलो करने वाले हैं? एक लंबी लाइन लग जाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी इस्तीफ़े आने की खबर है, फिर लाहौर हाई कोर्ट से भी, और इसी तरह दीगर हाई कोर्ट्स के जजेस क्या वो भी इसी लाइन में शामिल होंगे? ये इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन है। मैं थोड़ी देर पहले पार्लियामेंट हाउस से वापस आया। शाहराह दस्तूर पर 2 अलग अलग बिल्डिंग्स में काफ़ी हलचल है। एक है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसके बिल्कुल बराबर में है पार्लियामेंट हाउस। दरमियान में सिर्फ पार्लियामेंट की पार्किंग है, यानी सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट दोनों बिल्डिंग साथ साथ हैं। एक बिल्डिंग में कानून साजी, आइन साजी सारा कुछ हो रहा है। दूसरी बिल्डिंग के इख्तियारात जो हैं उनको महदूद करने के लिए, कर्टेल करने के लिए अब उसमें फाइनल जो आखिरी चीज़ रह गई थी, सदर मुमलिकत की जानिब से दस्तखत होना बाकी रह गए थे, वो भी कर दिया गया। यानी ऐवान सदर से भी ऑर्डर जारी हो चुका और यूँ समझ लीजिए कि अब बिल्कुल पैक कर दिया गया है वो मामला जिसमें हम कहा करते थे कि अदलिया बिल्कुल आज़ाद है, किसी दबाव से आज़ाद है और किसी भी किस्म की वो जो चीज़ें रहती हैं ना, बल्कि ये जजेस के हल्फ में लिखी गई है चीज़ कि वो फैसला करते वक्त किसी दबाव या असर व रसूख से आज़ाद होकर फैसला करेगा, वो ये हल्फ लेता है। लेकिन आज जो मामला है वो बिल्कुल अलग ही नौयत के दिखाई दे रहे हैं। बहरहाल जो मैंने आपको बताया कि पार्लियामेंट में, सुप्रीम कोर्ट में और इसके साथ साथ फिर अडयाला जेल में अलग अलग किस्म की एक्टिविटीज़ हो रही थी। जल्दी से सारा रन डाउन आपके सामने शेयर कर दूंगा, लेकिन पहले ज़रा सा डिस्कस कर लेते हैं जस्टिस अतर मिनुल्लाह और जस्टिस मंसूर अली शाह के इस्तीफ़ों को। अभी थोड़ी देर पहले मैं देख रहा था सोशल मीडिया पर ये लिखा हुआ था जस्टिस अतर मिनुल्लाह के इस्तीफ़े के साथ कि जिस आइन के तहफ़्फ़ुज़ का हल्फ उठाया था वो अब बाकी नहीं रहा। ये कहते हुए उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। जस्टिस मंसूर अली शाह के रेजिग्नेशन में भी बहुत सारी चीज़ें आपके जानने के लिए आपको पढ़नी चाहिए। वो चीज़ें हो सकता है सरसरी सी आपने सोशल मीडिया पर देखी हो, लेकिन उसकी की लाइंस मैं यहाँ पे रखूँगा। लेकिन उससे पहले आपसे एक सवाल कि क्या इन जजेस को रिज़ाइन कर ही देना चाहिए था अब, क्योंकि अब और रह के ये क्या कर सकते थे? ऐसा लग रहा था कि अब शायद ये और कुछ ना कर सके, या फिर भी इन्हें अभी अपने ओहदों पर रहना चाहिए था और काम जारी रखते निज़ाम के अंदर रह के ये कर सकते थे कुछ। ये आप पे क्वेश्चन छोड़ता हूँ, ज़रा बताइएगा, क्योंकि इस निज़ाम में ऐसा मुश्किल लग रहा था कि ये और कुछ कर पाते सिवाय इसके कि ऐसी तनख्वाह लेते ऐसा काम करने की जो वो कर ना पाएँ। बहरहाल अभी आ जाइए ज़रा मंसूर अली शाह साहब के रेजिग्नेशन से मैंने कोई 2-3 अहम लाइन्स आपके सामने रख के बतानी है। एक ऐसा शख्स जिसका एक बेमिसाल कैरियर रहा हो और जिसको पाकिस्तान का चीफ जस्टिस बनना था, वो चीफ जस्टिस नहीं बन सका, सबसे अहम अदालती ओहदे पर नहीं तैनात हो सका, और आज वो इस नहज पर पहुंचा कि रिज़ाइन देकर चला गया, ये कहते हुए कि ये वो अदालत नहीं है जिसमें मैं आया था और ना वो अदालती ज़िंदगी है जिसका मैंने इंतखाब किया था। जस्टिस मंसूर अली शाह अपने रिज़ाइन में लिखते हैं बिल्कुल आगाज़ में ही कि 27वीं आइनी तरमीम आईने पाकिस्तान पर एक संगीन हमला है जिसने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को टुकड़े टुकड़े कर दिया है, अदलिया को हुकूमत के मातहत बना दिया और हमारी आइनी जमहूरियत के रूह पर कारी ज़रब लगाई है। इसमें और बहुत सारी डिटेल्स भी लिखी हैं, लेकिन मैं ज़रा कुछ 1-2 इंपॉर्टेंट लाइंस आपके सामने रखूंगा। अगले पेज पर चलिए। वो लिखते हैं कि इस नाजुक मोड़ पर मेरे सामने 2 ही रास्ते थे, या तो मैं एक ऐसे निज़ाम का हिस्सा बनकर रहूं जो इस इदारे की ही बेखूनी करता हो, यानी इस इदारे को कमज़ोर करे जिसके तहफ़्फ़ुज़ का मैंने हल्फ लिया था, या फिर एहतजाजन उसके खिलाफ खड़े होकर ओहदे से दस्तबरदार हो जाऊं। वो लिखते हैं कि एक ऐसी अदालत के अंदर रहकर अपने हल्फ की पासदारी नहीं कर सकता जिससे उसका आईनी किरदार ही छीन लिया गया हो, इसलिए इस्तीफ़ा ही मेरे सामने अपने हल्फ से वफादारी का वाहिद, साफ, दयानतदार और मौसर रास्ता बचता है। इसी इस्तीफ़े में वो लिखते हैं कि मौजूदा चीफ जस्टिस ने ना सिर्फ कोई मुज़ाहमत नहीं की, यानी जो अभी के याहिया अफरीदी साहब हैं जिनका कल शहबाज आशिफ साहब अपने खिताब में कह रहे थे कि उन्होंने बड़ी मुआवनत की है, उसके आगे डिटेल्स उन्होंने नहीं बताई। तो मंसूर अली शाह साहब जो हैं उनके मुतालिक लिखते हैं, उन चीफ जस्टिस साहब के मुतालिक, कि ना सिर्फ मौजूदा चीफ जस्टिस ने कोई मुज़ाहमत नहीं की बल्कि इदारे का दिफा करने की बजाय उन्होंने तरमीम को मनोवन कबूल किया और सिर्फ अपने ओहदे के तहफ़्फ़ुज़ को तरजीह दी। ये एक ऐसी लाइन है जिसके ऊपर बंदा क्या ही तबसरा करे। एक इदारे का सरबराह जिसके सामने उन्हें नज़र आ रहा है कि क्या हो रहा है, क्या हो सकता है, आगे चल के क्या होगा, उन्होंने अब जाके फुल कोर्ट इजलास बुलाया जब तरामीम मंजूर हो गई, जब हर चीज़ हो चुकी, इवन सदर मुमलिकत ने भी दस्तखत कर दिया, इवन नई कोर्ट के जजेस के नाम फाइनलाइज हो गए, अब जाके उन्होंने फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई है और उसका जो एजेंडा है वो भी मैं अभी थोड़ी देर पहले आपके सामने रखूँगा। आप देखिएगा कि उस एजेंडे में एक्चुअली लिखा क्या गया है। मंसूर अली शाह साहब लिखते हैं कि आज मुझसे ये कहा जाता है कि मैं एक ऐसी अदालत में बैठूँ जिसके पास अपना आईनी इख्तियार ही नहीं बचा,
ایک ایسی عدالت جو عوام کے بنیادی حقوق کی محافظ ہی نہیں رہی، یہ وہ عدالت نہیں ہے جس میں میں آیا تھا، اور نہ وہ عدالتی زندگی جس کا میں نے انتخاب کیا۔ اب آپ امیجن کریں کہ ایک ایسا شخص جس نے بڑی ڈگنیٹی کے ساتھ اپنے عہدے کو سرو کیا ہو اور وہ مستقبل کا چیف جسٹس بننے والا تھا، لیکن آخری لمحات میں 26ویں ترمیم ہوئی اور اس کے نتیجے میں ان سے وہ عہدہ چھین لیا گیا، اور پھر اب وہ اس نہج پر پہنچے کہ انہوں نے ریزائن کر دیا۔ ان کے ساتھ پھر عطر من اللہ نے بھی کیا۔ اب یہاں شہر اقتدار میں گونج یہ ہے کہ فردر ریزگنیشن جو ہیں وہ بھی آنے والے ہیں۔ کوئی کہتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، کوئی لاہور ہائی کورٹ سے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اور کتنے ججز کا ضمیر انہیں اس بات پہ راضی کر پاتا ہے کہ جناب آپ کو ریزائن کر دینا چاہیے۔ بہرحال یہ ڈیبیٹ ابھی موجود ہے کہ کیا ریزائن ہی آخری آپشن ہے یا پھر ان کو کچھ نہ کچھ اور کرنا چاہیے تھا، کوئی اندر جدوجہد کر دے۔ بٹ یہ سارے سوالات ایک طرف، ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ کچھ لوگ تو بہت زیادہ مایوس ہو گئے نا اس نظام سے۔ آبویسلی اس طرح کے انوائرمنٹ میں بنتی ہے کہ جب آپ کو یہ لگے کہ اگر دو انڈیویجولز کی آپس میں کوئی لڑائی جھگڑا، کوئی چھوٹا موٹا واقعہ ہوگا، شاید اس معاملے میں تو کہیں کسی کورٹ سے انصاف مل جائے، لیکن اگر کسی کا واسطہ حکومتی امور سے پڑ جائے تو اس کو حکومت سے انصاف لینا وہ تھوڑا سا لگتا ہے کہ مشکل ہو جائے گا۔ تھوڑا سا نہیں، اب تو کافی ہو گیا۔ بٹ اس سارے انوائرمنٹ میں، اس مایوسی کے سے عالم میں ہوپس کو الائیو رکھنا بڑا ضروری ہے، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ کسی نہ کسی سٹیج پہ جا کے، آج نہیں، کل نہیں، 5 سال بعد نہیں، ہم یہ وٹنس کریں گے انشاءاللہ۔ بہت سارے لوگ، کچھ ہم میں نہیں رہیں گے، ہم نہیں رہیں گے، لیکن لوگ وٹنس کریں گے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ ریورس ہونا شروع ہوں گی۔ جب تھوڑا تھوڑا کچھ خراب ہوتا ہے نا تو لوگ ایڈجسٹ کر لیتے ہیں کہ یار چلے تھوڑا بہت خراب ہے نا، خیر اٹس اوکے۔ جب کسی عمارت کی کوئی ہلکی پھلکی دیوار میں کوئی وہ آتا ہے نا تو وہ اس کو مرمت کر کے کہتے ہیں چلے ٹھیک ہے گزارا کر لے۔ بٹ جب پورا ڈھانچہ وہ اس نہج پہ پہنچ جائے کہ اب اس سے کام آگے بڑھ نہیں سکتا، یعنی خرابی اتنی زیادہ بڑھ جائے، تو پھر سب کچھ حد سر نوک کرنا پڑتا ہے، یعنی ساری چیزیں پھر ٹھیک کرنی پڑتی ہیں۔ تو جتنی خرابی ہو رہی ہے یہ کسی سٹیج پہ جا کے سب کو احساس ہوگا کہ اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا، ریورس کرنا پڑے گا۔ ایک بار یہ ڈھانچہ سارا ختم کر کے ایک نئی بلڈنگ بنانی پڑے گی، تو یہ کوئی نہ کوئی سٹیج آئے گی، وہ جب آپ دیکھیں گے، یہ وٹنس کریں گے۔ خیر اب آگے آ جائیے ذرا سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ میں کل کیا ہونے جا رہا ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ کل فل کورٹ اجلاس ہونے جا رہا ہے۔ جیسے اس کی خبر آئی نا کہ فل کورٹ اجلاس ہونے جا رہا ہے، یعنی سارے ججز بیٹھیں گے اور 27ویں ترمیم کا جائزہ لیا جائے گا، تو سب کو لگا کہ اوہ یہ تو کوئی بہت بڑی انقلابی چیز ہونے لگی ہے، یعنی کیا بات ہے کہ وہاں سے مطلب لگتا ہے کہ کوئی نوٹس لے لیا گیا ہے ساری چیز کا، کیونکہ 2 ججز نے پہلے خط لکھا تھا جنہوں نے آج ریزائن کیا، پھر آج ایک اور تیسرے جج صاحب نے بھی خط لکھے موجودہ چیف جسٹس صاحب کو، کہا کہ یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اس معاملے پر فل کورٹ اجلاس بلائیں اور ان چیزوں کا جائزہ لیں، کیونکہ یہ سارا کا سارا عدلیہ کی آزادی سے وابستہ معاملہ ہے۔ اس کے بعد یہ خبر آئی کہ جناب فل کورٹ اجلاس بلا لیا گیا، لیکن جب میں نے اس کا ایجنڈا دیکھا، اس ایجنڈے میں یہ لکھا گیا ہے کہ ایک کوئی ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہے، ان کو سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ کا درجہ دینا ہے، یہ ایجنڈے میں شامل ہے، اور ایک ہے کہ کوئی سپریم کورٹ کے اپنے رولز ہیں ان کا جائزہ لینا ہے کہ کیا یہ رولز ٹھیک ہے یا ان میں کوئی آگے پیچھے۔ بٹ اوبویسلی اگر سارے ججز ایک جگہ پہ بیٹھیں گے تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ 27ویں آئینی ترمیم کا جائزہ نہ لیا جائے۔ کل اس پہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، پتہ نہیں جن ججز نے آج ریزائن کر دیا یہ تو میرا خیال ہے نہیں جائیں گے، نہ اس کا حصہ بنیں گے، بٹ اوور آل جو باقی ججز ہیں دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں اور فردر کہاں سے ریزگنیشنز آتے ہیں۔ اب آ جائیے ذرا اڈیالہ جیل کی جانب۔ اڈیالہ جیل میں آج آپ کو پتہ جمعرات کا دن تھا، ملاقاتوں کا دن عمران خان سے، اور سہیل آفریدی ایک بار پھر یہ غالباً 7ویں دفعہ وہ پہنچے ہیں اڈیالہ جیل اور انہیں ملاقات کی اجازت نہیں ملی۔ ایک ناکہ انہوں نے کراس کیا نا، جب پولیس والے پیچھے ہٹے، ان کو راستہ ملا، ان کی گاڑی آگے گئی، تو مجھے لگا کہ شاید اب چونکہ ترمیم منظور ہو گئی ہے، ہر چیز ہو گئی ہے، تو شاید اب ملاقات کر لینے دیں، لیکن آج بھی انہیں ملاقات کی اجازت نہیں مل سکی اور وہ وہاں سے بغیر ملے ہی واپس لوٹ گئے ہیں۔ اس موقع پہ انہوں نے کچھ لوگوں سے بات چیت بھی کی اور انہوں نے کہا کہ بچوں کی طرح ضد کر رہے ہیں میرے ساتھ کہ ملاقات نہیں کرنے دیں گے، بہرحال وہ آتے رہیں گے اور ہر بار کوشش کریں گے کہ انہیں اجازت مل سکے۔ اس پوری پریکٹس میں وہ اتنی دور سے چلتے ہیں، یہاں پہ پہنچتے ہیں، صوبے کے کام معاملات سب کچھ چلتا رہتا ہے پیچھے، لیکن وزیر اعلیٰ تو اس میں انوالو اس طرح سے نہیں ہو پاتے جب وہ یہاں پہ آتے ہیں، تو اتنی انرجی لگانے کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اور کسی کو ہو نہ ہو، ایک معصوم بچی ہے اس کو فائدہ ضرور ہو گیا جب اس نے سہیل آفریدی سے کہا کہ وہ پڑھنا چاہتی ہے لیکن اس کے پاس پڑھنے کے لیے وسائل نہیں ہے۔ کچھ پشتوں میں انہوں نے بات کی ہے، مجھے تو اتنی سمجھ نہیں آتی، لیکن کسی نے ٹرانسلیٹ کر کے بتایا کہ سہیل آفریدی نے یہ کہا کہ آپ پیسوں کی یا وسائل کی فکر نہیں کریں، آپ پڑھیں، آپ کے سارے اخراجات میرے ذمہ ہیں۔ تو یہ بڑی اچھی ایک چیز ہوگی، بڑا اچھا جیسچر تھا، آج کے پورے دن میں ایک اچھی پازیٹیو چیز بھی نظر آئی، تو سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ کوم سکول دی خوخه هغه کې به ته چې کوم دی ایڈمیشن وکړې ها پیسې زه به در کوم کنه ته ټینشن مه سبق به نه پرېږدې ها صحیح ده کنه
سکول کې به اډمیشن واخلې ښه دا هغه عارف سر دا ته ولیکه دا به سکول کې داخله کړي अब इस पूरे इन्वायरमेंट में ये जो भी आज मैंने डिस्कस किया है इसमें अपोजिशन क्या कर सकती है, क्या उन्हें करना चाहिए, कैसे मामलात आगे बढ़ेंगे, इसका जायज़ा लेने के लिए कल दोपहर 2 बजे उन्होंने अपना मुत्तहिदा अपोजिशन ने इजलास बुलाया है। बाय द वे उन्होंने जुम्मे से अपनी तहरीक शुरू करने का भी ऐलान किया था और तहरीक में आज तीसरी बार रिपीट करूँगा कि वो नारे लगाने से और वो सारा कुछ करने से नहीं होगा, कुछ प्रैक्टिकली आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। अब वकला मूवमेंट हो या सियासतदानों का कोई एहतजाज हो, बहुत सारी चीज़ें और भी हैं, इनको सामने रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी बनानी होगी और कौम को एतमाद में लेके कुछ ना कुछ अनाउंस करना पड़ेगा। अदरवाइज़ खाली कौम को इस बात पे लगा देना कि आप जुम्मे के दिन या हफ्ते के दिन या जुमेरात के दिन ये नारे लगा लें और ये कर लें, उससे नहीं कुछ होना।